बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कभी ज़िंदगी में हमने सोचा नहीं था कि इस मुल्क को ऐसे लोगों का सामना करना पड़ेगा जो कमज़र्फ भी हैं, इंतहाई जलील हैं। मुल्क बेड़ा गर्क हो जाए, बिजनेस तबाह हो जाए, घरों के चूल्हे बंद हो जाए, इनको फ़र्क नहीं पड़ता। आज आप देखिए कि सेंटोरस मॉल इस्लामाबाद की जो शान है, जहाँ पर हज़ारों नहीं लाखों शायद ख़ानदान का रोज़गार चलता है, वहाँ से कई तो हज़ारों वर्कर्स काम करते हैं, उनका घर चलता है। आगे सप्लाई और डिमांड का जो मामला होता है, सप्लाई चेन जितनी होती है, आना जाना, यानी पूरे का पूरा इस्लामाबाद का एक बड़ा ज़बरदस्त काम सेंटोरस मॉल से चलता है। अब चूंकि ये वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का है, तो अब हालात ये पैदा हुए कि कल शाम से पुलिस वहाँ पर गई। आप देख सकते हैं मनाज़िर, उन्होंने वहाँ पर जाकर इसको पूरी तरह सील कर दिया और कोई भी वजह डाल दी, जिस तरह पाकिस्तान में होता है। लेकिन लोगों को पता नहीं है वजह क्या थी। आपको वो क्लिप दिखाने जा रहे हैं। ये असल में वो क्लिप था जिसमें शहबाज शरीफ गुफ्तगू कर रहे थे। वो आज़ाद कश्मीर गए, पूरी तकरीर उस बंदे ने कर दी। वहां पर सामने अमरीकी सफ़ीर बैठे हुए थे, उनका शुक्रिया, फलाने का शुक्रिया, ये वो सारा कुछ किया। सामने बैठे हुए थे आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म। उन्होंने सिर्फ शहबाज शरीफ की तकरीर के दौरान उठकर कहा कि आप कश्मीरियों की कुर्बानियों का उनका जिक्र क्यों नहीं कर रहे, डर क्यों रहे हैं? अमेरिका सामने आगे अगर बैठा हुआ। असल में वहां पर उठकर उन्होंने शहबाज शरीफ को कहा कि कश्मीरियों का जिक्र करें, उनकी कुर्बानियों का, मोदी के जुल्म का। और अमेरिका के सफीर सामने बैठे तो शहबाज शरीफ ने वहां पर जो बदतमीजी की, उस बदतमीजी के बाद आज ये मामला हुआ। ये इतना खतरनाक है कि दो वजीर आजम आमने सामने हो गए। ये मामला क्या था, पहले आप क्लिप देखिए, फिर आपको बताते हैं कि अब शहबाज शरीफ के खिलाफ बड़े पैमाने पर कश्मीर समेत हर जगह एहतजाज शुरू हो चुका। अब क्या होने वाला है देखिए जरा। गंदम हमें बामरे मजबूरी, कितनी बड़ी ये शूमी किस्मत है कि ये गल्ला उगाने वाला मुल्क पाकिस्तान गंदम इंपोर्ट कर रहा है। पिछले साल जो पिछली हुकूमत की वो कम पैदावार हुई और इस साल सैलाब जो आया उसको हमने सामने रखकर हमें अब डॉलर की गंदम इंपोर्ट करनी पड़ रही है, फर्टिलाइजर इंपोर्ट करना पड़ रहा है। यकीन करें कि मैं अगर आपको दिल खोल के यहाँ बयान करूँ तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे किस मुश्किल तरीन हालात से पाकिस्तान गुजर रहा है। लेकिन हमें हिम्मत नहीं हारी। उस मालिक जिसके कब्जे में हम सब की जान है, उसके ऊपर अगर हमारा एक गैर मुतजलजल अगर उस पर ईमान हो, जो कि कुरान करीम जिसका हमें हुक्म देता है और जो उसके इरशादात हैं कि मेहनत करो मेहनत करो मेहनत करो, तो फिर इंशाअल्लाह मेरा ये ईमान है कि मंजिल हमें ज़रूर मिलेगी। और उसमें मुझे उसमें कोई शक नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फज़ल करम से। इसी तरह से थर कोल है, थर में दुनिया का सबसे बड़ा ज़ख़ीरा है कोयले का। अभी वहाँ पर एक नया जो कोयले की बुनियाद पर, थर का इम्पोर्टेड कोयला नहीं है ये, वहाँ पर नया मंसूबा उसकी शुरुआत हो गई है। 1320 मेगावाट का वो मंसूबा है इंशाअल्लाह वो, और वो कोयले की बुनियाद पर चलेगा। यू विल नॉट हैव टू फाइनेंस import of coal, you will save your foreign exchange, and yet this is your indigenous your resource which will alhamdulillah be very beneficial for generating power in Pakistan। तो ये कहना चाहता हूँ, यानी ये पन बिजली, ये शमसी तवानाई, ये हवा, पाकिस्तान का अपना कोयला, ये तो हमने इस्तेमाल ना किया। दिन रात तेल इंपोर्ट हो रहा है और ऑयल इंपोर्ट हो रहा है और ये कार्टल्स ये डिक्टेट कर रहे हैं टर्म्स। I think time has come we give them a shut up call and stand up and say no to them and carve out a way forward, a strategy which is meant to serve the people of Pakistan। तो मैं आखिर में दो बातें करके ख़त्म करना चाहता हूँ कि तामीर और तरक्की वो अमल से होती है, मुसलसल अमल से, नारों से और धरनों से नहीं होती और ख़राबी से नहीं होती। जब तक के मुल्क के अंदर हमारे एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी, तरक्की आगे नहीं होगी। इसलिए नारे ना लगाएं और अमल से कौम को साबित करें कि हम, ये है हमारी परफॉर्मेंस। और मैं समझता हूँ कि उसके लिए हम सबको इकट्ठा होना होगा, अपने इख्तिलाफात से बालातर होकर, अपनी ज़ाती पसंद और नापसंद से बालातर होकर हमें पाकिस्तान की खिदमत करनी होगी कि यही वो वाहिद तरीका है पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने का और इस कशकोल को तोड़ने का। आखिर में कोहिस्तान के लिए
میں اعلان کرنا چاہتا ہوں، جناب امیر مقام صاحب جو ہمارے ہیں، انہوں نے بڑی مرتبہ احتجاج کیا تھا کہ وہاں پر بڑی مشکلات ہیں، اور وہاں پر تو 10 میگا واٹ کے جو کوہستان کے 3 اضلاع میں جرگے کے بعد یہ فیصلہ ہوا ہے، اور انشاءاللہ وہاں پر ہم باقاعدہ انشاءاللہ یہ بنائیں گے، اور کوہستان کے عوام کے لیے یہ ایک تحفہ ہے، اور انشاءاللہ میں خود اس کی میں نگرانی کروں گا۔ میں آخر میں ونس اگین آئی ایم ویری گریٹفل ٹو آل آف یو۔ ذرا بیٹھ جائے ذرا آپ، نہیں بعد میں بیٹھیں گا پلیز۔ میں آپ سے بات کریں گے نا جی، میں بات کریں گے آپ سے، سو پلیز میری بات سنیں ذرا۔ آزاد کشمیر کے لیے آپ سے بات کریں گے، پریزیڈنٹ صاحب، پرائم صاحب بیٹھیں گے، آپ بات کریں گے۔ سو واٹ آئی وانٹ ٹو سے از دس، دیٹ پاکستان is a gift of Allah Almighty, and this country has infinite resources and potentials, including Azad Kashmir, including Gilgit-Baltistan. Pakistan is a country to stay forever. It's all up to us whether to maintain its integrity and honor through hard work and sacrifice, or let things go as they have been the last 75 years. The choices are. آپ نے کلپ دیکھا، اب آپ صرف اتنا بتائیے کیا کم ظرف لوگ آپ کو ان سے زیادہ نظر آئیں گے؟ ہوا یوں ہے کہ انہوں نے اس چیز کی پرواہ نہیں کی۔ دیکھیے ملک کی سٹاک ایکسچینج اس وقت پوری طرح زمین بوس ہو رہی ہے، آج بھی کئی پوائنٹس، سینکڑوں پوائنٹس گر چکی ہے، کسی کو کچھ نہیں پتا۔ عرش شریف کے قتل کا معاملہ ہے، لوگ بری طرح متاثر ہو رہے ہیں، ان کو اس چیز کی قطن کوئی پرواہ نہیں ہے ملک کہاں جا رہا ہے، کیسے جا رہا ہے، ان کو پرواہ ہے کہ ہمارے خلاف کیوں بات کی۔ آپ امیجن کیجئے کہ کشمیریوں کی، انہوں نے صرف یہ نہیں کہا مجھے کو پیسے، انہوں نے کہا آپ نے کشمیریوں کا ذکر کیوں نہیں کیا؟ آپ کشمیر آئے ہیں، پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کا عمران سے تعلق ہے، تو آپ نے کشمیریوں کی بات نہیں کی۔ مودی کا ڈر ہے، آپ کو کس کا ڈر ہے؟ کہ امریکی سفیر سامنے بیٹھے اسی لیے آپ نے بات نہیں کی۔ اب اتنا انہوں نے ٹوکا اور انہوں نے سینٹورس مال ان کا بند کر دیا۔ اب آپ امیجن کر لیں کہ کشمیر کے اندر اس وقت احتجاج ہو رہا ہے ان کے خلاف، لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے ہمیں لبارش چھوڑا ہوا ہے۔ پہلے ہی مودی نے جو معاملہ کیا تھا اس وقت ہم نے کوئی سوائے عمران خان کے انٹرنیشنل سطح پر جا کر کسی نے بات کی؟ ایون کہ عمران خان کے دور کے اندر آخری وقت کے اندر تو باجوہ نے یہاں تک کہہ دیا تھا کہ بھائی کوئی لڑائی نہیں ہونی، ہم نے بھارت کے ساتھ کرنا نہیں ہے، ہم نے اسموتھلی صرف ان کے ساتھ تعلقات بحال کرنے ہیں۔ تو آپ امیجن کر لیں کہ اس ملک کی صورتحال کیا ہو رہی ہے، کیا معاملہ چل رہا ہے۔ اب اسلام آباد کے اندر لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہمارا روزگار آلریڈی نہیں چل رہا ہے، آپ کے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کے ساتھ کوئی تعلقات ہے تو آپ اپنے تک رکھیے نا، ہمیں کیوں آپ تنگ کر رہے ہیں؟ اور وہاں پر لوگ سڑکوں پر آئے ہیں، اس وقت شہباز شریف کے پوسٹر جلائے جا رہے ہیں، لوگ شدید غصے کا اظہار کر رہے ہیں کہ پہلے ملک کی پالیسیز کا جنازہ نکال دیا ہے تم نے، اور اب یہ تم نے نیا تماشا شروع کر دیا ہے۔ اب یقین کیجئے کہ ظرف ان لوگوں کے بس کی بات نہیں ہوتی۔ وہ عمران خان ہی تھا کہ جس نے اتنا کچھ سہ لیا ہے لیکن ابھی تک اس نے بولا نہیں ہے۔ شیخ رشید نے عمران خان کو بر وقت کہہ دیا تھا کہ عمران خان صاحب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانے کی ڈیل ہو رہی ہے۔ اب امیجن کر لیں وہ شخص جو جیل جانے والا تھا اس کو اٹھا کر آپ نے ملک کا وزیر اعظم بنا دیا ہے، اور پھر وہ آج کہتا ہے کہ عرش شریف کے قتل پر جو سپریم کورٹ نے نوٹس لیا وہ اصل میں میرے کہنے پر لیا تھا، میں نے جوڈیشل کمیشن بنانے کے لیے چیف جسٹس پاکستان کو سب سے پہلے خط لکھا تھا۔ ابھی تک اس کو اس بات کی تکلیف ہے کہ میں کریڈٹ کہیں سے لے لوں، لیکن ملک کا چولہا بند ہوتا ہو جائے اس کو اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔